बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की बात में आज हम बात करेंगे हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह का सिलसिला है शाह जो रिसालो, उससे कुछ बातें हैं जो कि आपसे चाहूँगा शेयर करूँ। सिंधी के एक बहुत अच्छे राइटर हैं रोची राम। 1928 में मिट्टी थरपारकर सिंध के सूबे में पैदा हुए, अभी तक हाल हयात हैं और उनका काम सियासी काम बहुत है। अदब में उन्होंने काम किया है, एक दो किताबें लिखी हैं। इसके अलावा वकालत उन्होंने बड़ी बखूबी सरअंजाम दी, जिसका उन्हें इनाम भी दिया गया था। उनके बेटे हैं डॉक्टर नीलकंठ। उन्होंने उनके खतूत जो कि दोस्तों को लिखे थे वो कंपाइल करके एक किताब दिनम होत हतनसी किया है, और उसमें एक ख़त ऐसा है जिसमें हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह का ज़िक्र है, और उर्दू के अफसाना निगार और कहानियों के बादशाह सादत हुसैन मंटो का हवाला है। चाहूँगा कि आपसे शेयर करूँ। रोची राम ख़त में लिखते हैं दोस्त को, परमानंद को, कहते हैं कि मेरे एक दोस्त ने आकर मुझे उन्होंने मंटो की कहानी मुरली की धुन सुनाई, जिसमें शाम ताजी के इश्क में बिस्तरे को आग लगा देता है। तो उस पर रोची राम कहते हैं कि मैंने उन्हें कहा कि मंटो के इस अफसाने में शाम तो सिर्फ़ बिस्तर जला देता है, मगर हमारे शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह के सुर मोमल रानों में जो मोमल हैं वो तो एक शहर बसा बसाया है, वो सारा जला देती हैं। और उन्होंने हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह के बेत का एक लाइन ली है, जिसमें उन्होंने कहा है कि मैंने उसे कहा खोए से खानी रातियों जा प्रिय रे पई। यानी मतलब उन्होंने बताया है कि भाड़ में जाएं, कुएं में जाएं, वो रात कातिल रातें जो महबूब के सिवा गुजारी हैं। तो कहता है मेरा वो दोस्त हैरान रह गया और इतनी शिद्दत, इतनी मोहब्बत को देखकर बहुत हैरान रह गया, और उसने कहा कि ये जुमला मुझे इंग्लिश में तर्जुमा करके दो। तो जब मैंने उसे तर्जुमा करके दिया तो कहते हैं कि उसके हैरत की इंतहा न रही। अब आते हैं इस तफसील पर, क्योंकि ये वो बातें हैं जो जानता होगा तो उसी नोयत को समझ सकेगा, क्योंकि हम तालिब इल्म हैं, चाहेंगे कि तफसील से ज़िक्र करें। पहले आते हैं मंटो के अफसाने को, मुरली की धुन पर। मंटो लिखते हैं कि उस दिन मुझे शाम के मौत की ख़बर जब अखबार में मिली तो पढ़ी तो मुझे गुनूदगी महसूस हुई। मैं ये समझा कि जिस तरह मैं पीकर सोता हूँ, अब सुबह उठा हूँ, अखबार पढ़ी है तो लगता है कि मैं अभी तक उस रात के नशे में हूँ। मगर जो जो अखबार पढ़ता गया मुझे हैरत हुई कि वाकई शाम दुनिया से चला गया है और अब वो दुनिया में नहीं है। कहते हैं शाम से मेरी बहुत सारी मुलाकातें रहीं। शाम वो शख्स था जो हर एक नई मोहब्बत में मुब्तला होकर दीवानावार पागल हो जाता था, मगर कहते हैं कि जब ताजी से उसका इश्क हुआ था तो उस दिन वो मेरे पास आया था। जब मैं अपने 2 कमरों में रहता था, जिस दूसरे कमरे में मेरा दोस्त रहता था वो नहीं था, और उस पर पलंग पर एक गद्दा बिछाया हुआ था। मैंने उससे रात रहने के लिए उसे दी थी। कहते हैं एक और दोस्त भी था उसके साथ, मगर मैं दूसरे कमरे में था। तो उस दोस्त ने मुझे बताया कि गद्दा जल रहा है। तो हम आधी रात को भागते हुए जब गए थे तो धुआं उठ रहा था। हमने जल्दी से उस गद्दे को पानी पे ख़त्म कर लिया, और उसमें एक सुराख सा जहाँ से अभी तक धुआं आ रहा था, जल्दी से हम 1-2 खूंटियाँ डालकर बाल्टी से पानी में वहाँ से ख़त्म कर दिया। अब कहते हैं शाम को हम उठा रहे हैं, वो इतना मदहोश था कि सिगरेट पीकर उसे फेंक कर सो गया था। मगर जब हमें सुबह उठाया तो वो ये बात नहीं मान रहा था। तो मेरे दोस्त ने कहा था कि मैंने उसकी बनियान भी चेक की, उस पर भी जो है आग के निशान थे और गद्दे पर भी थे, मगर ये अपने ताजी के इश्क में इतना मस्त था कि उसे कोई होश नहीं था। अब ये वो बात है जिसमें रोची राम का दोस्त उसे हवाला दे रहा है कि शाम ने ताजी के इश्क में पूरा बिस्तर जला दिया। अब आते हैं रोची राम ने जिसका जिक्र किया हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह के किरदार मोमल रानों में। मोमल ने एक काक महल सजाया था जो कि हमारे थरपारकर के आखिरी कोने उमरकोट के बाद इंडिया की अब बॉर्डर आती है, मगर 17वीं सदी में शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई थे और किस्सा 12वीं सदी का है, तो इंडो पाक सब मिले हुए थे। जैसलमेर का नाम आपने सुना होगा। जैसलमेर से 16 किलोमीटर के बाद
ایک کاک محل بنایا تھا جو کہ ہم کہیں ایک پورا شہر تھا جہاں ہر قسم کی آسائشیں تھیں، کیونکہ وہ بادشاہ کی بیٹی تھی اور اس نے وہ کاک محل سجا رکھا تھا۔ وہ پورا شہر تھا اور وہاں انہوں نے شرط رکھی تھی کہ میری آزمائشوں سے جو گزر کر جائے گا میں اس سے شادی کروں گی۔ مومل ایک افسرہ تھی، بہت حسین تھی اور دور دراز تک اس سے حسن کی ہاک پھیلی ہوئی تھی۔ اور آخر کار رانو واحد وہ آدمی تھا جس نے ساری شرائط پوری کی تھی اور وہاں اس نے وہ محل کو مات کر دیا تھا، اور واحد وہ مومل تھی جس پر سینکڑوں لوگ مرتے تھے، وہ اس پر مر مٹی۔ مگر حالت یہ ہو گئی کہ رانو جب روز ملنے آتا تھا، ایک رات وہ نہیں آیا تو جب وہ اس کی جدائی میں تڑپ گئی تو اس نے پورے شہر کو، کاک محل کو جو کہ لڈاڑوں کہا جاتا تھا، ایک لاڈو راجپوت نے بنایا تھا، اس پورے شہر کو جلا دیا۔ اب یہ ایک حیرت ہے کہ منٹو کے اس افسانے میں ایک بستر عشق پہ جلا دیتا ہے جدائی میں، اور یہاں مومل پورے شہر کو جلا دیتی ہے۔ اب آتے ہیں ان اشعار کی طرف جو کہ حضرت شاہ عبداللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ علیہ نے اس پس منظر میں یہ اشعار کہے ہیں۔ پہلے جو روچی رام نے کہا کہ کتن کر موڑیا جنے ٹریڑو ابھا ٹریئی رانو رات نہ آیو ویل ٹری وئی کھوئے سکھانی راتیوں جا پریے رہ پئی موکھے ڈوں ڈئی ڈھولیو ڈھٹ کراريو۔ ڈھٹ وہ جگہ تھی جہاں رانو رہتا تھا اور یہ کاک محل میں رہتی تھی۔ کہتی ہیں کہ اب تو تارے بھی ختم ہو گئے، اب تو دن کی نوید آنے والی ہے، اب رانو نہیں آیا، اب میں ایسے چاندنی راتوں کو اور اس محل کو کنویں میں پھینک دوں جہاں وہ مزے سے سویا ہو اور میں یہاں تڑپ رہی ہوں۔ مگر اس کے علاوہ اس جلانے کی تشبیہ کو اور اس واقعے کو حضرت شاہ عبداللطیف بھٹائی نے بڑی خوبصورتی سے سل مومل رانو میں پیش کیا ہے اور اسے کس طرح سمویا ہے۔ کہتے ہیں کاک کڑی ون ویا جلی مہنجی جان رکھی کام کڑکیو حد نہ جیا ہاں، یعنی کہتے ہیں کہ وہ مجھے یہاں چھوڑ کر چلا گیا ہے، اپنی لکڑی نشانی کے طور پر یہاں رکھے گیا ہے، تو میں اس کے سوا اس سارے محل کو نہ جلا دوں۔ کاک کڑی ون ویا بریا رنگ رتول تو پجانا سپری اچن ہیڑے ہول تو موسی جے کئی کول سے سگھا پاڑے سپری، یعنی رنگ رتول، رنگ برنگی اور مختلف قیمتی بیش بہا وہاں لکڑیاں تھی جس سے یہ محل بنا تھا۔ کہتی ہیں کہ اس کے سوا میں یہ سارا کچھ جلا دوں گی، اور اس نے وہ سارا کچھ جلا دیا تھا کہ تو پجانا سپری اچن ہیرے ہول، یعنی تمہارے سوا تو میری حالت بہت خراب ہو گئی ہے، تم نے جو مجھ سے وعدے کیے تھے وہ پورے کرو ورنہ میں محل کو جلا دوں گی۔ اس کے علاوہ آخری مصرع بہت کمال ہے جس میں وہ سارے لڈانوں اور کاک محل کو جلا دیتی ہیں۔ کہتی ہیں کہ کاک کڑی ون ویا لٹو لڈانو، کاک کڑی ون ویا لوٹو لڈانو تو پجانا سپڑی مین سی ماڻو ہت نہ کجے مہندا، مین سی ماڻو ہوت نہ کجے ویندرا، یعنی میں اب مر چکی ہوں، میں نے سارے لڈانے کو جلا دیا ہے، اب مرنے والے سے اب اس طرح بے واجبی نہیں کرتے، اتنا ستم نہیں کرتے۔ انہوں نے آخر کار سارے اس لڈانوں اور جیسلمیر کے قریب جس شہر کو بسایا تھا کاک محل کو جلا دیا اور وہ وہاں سے چلی گئی۔ اس کے بعد اس نے اپنے پیچھے ایک تا حیات ایک لو سٹوری چھوڑی، اپنی محبت کی کہانی چھوڑی، اور ہمارے لیے یہ سبق دیا کہ اگر جس سے بھی محبت کی جائے، حقیقی ہو یا مجازی ہو، اس کے لیے آپ سب کو چھوڑ دیں۔ یہ دنیا، یہ چیزیں، یہ مادیت پسندی عادی ہیں، اس کے علاوہ یہ مادیت پسندی ہے، ان کی بقا نہیں ہے، بقا آپ کے اپنے قول کی ہے اور اپنے عمل کی ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔